नहमदहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज की जो हदीस हमने अब तक पहुँचानी है वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ऐसे असास और फरमुदात हैं कि अगर उन पर अमल किया जाए तो हर किस्म की गुमराही से और बदअकीदगी से इंसान बच सकता है। ये हदीस अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है और तिरमिज़ी के अंदर ये हदीस मौजूद है। और इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं हाज़ा हदीसन हसन सहीह, ये हदीस हसन सही है। और इस हदीस को तवज्जो से सुनें और आगे फैलाएँ ताकि लोग इन पर अमल करें और हर किस्म की जो गुमराही है उससे वो बच जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ था तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया, या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका बिकलिमातिन, मैं तुझे चंद ऐसे कलमात सिखाता हूँ जिनको तू अपने जहन के अंदर बिठा दे और उनको याद कर ले। या गुलाम जब फरमाया तो एक मोहब्बत से और अरब में मुहावरा बोला जाता था। और वैसे ही हर बंदा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ग़ुलामी पर फ़ख्र महसूस करता है कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं, उनकी उम्मती हैं, और हमारी जान, हमारा माल, हमारी औलाद और हमारा सब कुछ महबूब के कदमों पे कुर्बान और महबूब के दीन के लिए कुर्बान, अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तौहीद के लिए कुर्बान, सहाबा की अज़मत के लिए कुर्बान, अहले बैत की शान और मोहब्बत और उनकी जो है अज़मत के लिए कुर्बान। अल्लाह पाक हमें कल क़यामत के दिन इन्हीं पकीज़ा नफूसात के साथ हमें हमारा हशर फरमाए और उनके साथ खड़ा होने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, उनके ग़ुलामों में हमारा शुमार फरमाए, सच्चे ग़ुलामों में। तो ये जो जुमले हैं इनको याद रखें। अल्लाह के नबी ने फरमाया, एहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, तू अल्लाह के हकूक़ अदा कर, अल्लाह पाक तुम्हारी हिफाजत करेगा। एहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तजाहका, और तू अल्लाह सुब्हानहु व तआला की इबादत कर तो फिर अपनी मुश्किल में जब भी तू आएगा तो तू अपने रब को अपने पास पाएगा। अल्लाह तेरी मदद के लिए हर वक्त जो है, अल्लाह की मदद हर वक्त तेरे शामिल हाल होगी। और फरमाया व इज़ा सअल्त फ़स्अलिल्लाह, जब भी तुझे कोई चीज़ मांगनी हो तो अल्लाह से मांगो। हाय हाय, दूसरों से मांगने में ज़िल्लत और रुसवाई है, रब से मांगने में इज़्ज़त है। दूसरे नहीं देते, रब देता है। किसी के पास जाएंगे तो एक मरतबा भाई का देगा, दूसरी दफ़ा कहेगा कि हर वक्त तू मेरे पास आ जाता है। रब उससे नाराज़ होता है जो नहीं मांगता। अल्लाह की सुब्हानहु व तआला की शान, जब भी मांगना हो किससे मांगे? अल्लाह से। व इज़ा इस्तअनत फ़स्तईन बिल्लाह, फरमाया जब तुझे किसी मदद की ज़रूरत पड़े मुश्किल में तो सिर्फ अल्लाह से मदद मांगना। देखें इस हदीस पर भी अगर पूरी उम्मत अमल करे। अब देखें कहीं पे आप सुनते हैं या अली मदद, कहीं पे या रसूल अल्लाह मदद, कहीं पे या गौस मदद, कहीं पे या दस्तगीर मदद। पता नहीं कितने कितने जो है लोगों ने ये शिर्क के दरवाजे खोल रखे हैं। मेरे भाइयों, कोई भी मदद नहीं कर सकता सिवाय अल्लाह के। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बाकी जो तामुन है उसकी आयत लोग पेश करते हैं, व तामुनु अलल बिर्रि व तक़वा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाया मन अंसारी इलल्लाह, कौन मेरी मदद करेगा? भाई ज़िंदा आदमी से जो कुछ उसके इख्तियार में है मदद मांगना जायज़ है। वो उसको मदद नहीं कहते, उसको तामुन कहते हैं। मदद वो है बग़ैर असबाब के ग़ैबाना पुकार। जैसे यहीं से बैठकर हम पुकारना शुरू कर दें अपने वालिद को, वो बैठा हो जो है कहीं दूर और हम कहें हमारे वालिद हमारी मदद को पहुँच, तो ये शिर्क है और हराम है। इसी तरह हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम और किसी बुज़ुर्ग पीर को पुकारना ग़ैबाना तौर पर, ये शिर्क है और इससे बचना चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाया व इज़ा इस्तअनत फ़स्तईन बिल्लाह, जब तुम्हें मदद की ज़रूरत हो तो सिर्फ अल्लाह को पुकारना, अल्लाह के अलावा किसी को ना पुकारना। तो क्या ये हदीस नज़र नहीं आती? तो इसी हदीस को ही मान लें तो सारे इख्तिलाफ़ ख़त्म। लेकिन अलमिया ये है, आज अगर कोई आदमी या गौस मदद कहे तो बुरा नहीं मानते, या दस्तगीर कहे तो मदद नहीं मानते, या ख्वाजा कहे तो फिर बुरा नहीं मानते, अगर या अल्लाह मदद कहें तो बुरा मानते। कभी कहते हैं वहाँ भी हैं, कभी कहते हैं ये जनाब ये हैं। अल्लाह सबको हिदायत नसीब फरमाए। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में यही वादा करते हैं, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। तो जब मांगने की बात आती है तो फिर दूसरों से मांगते हैं। भाई अल्लाह पाक किसी के ज़रिए करा दे, वो अल्लाह का इख्तियार है, डायरेक्ट कर दे, किसी को भेज कर करा दे, लेकिन हमने पुकारना अल्लाह को है। बस इतना फ़र्क समझ में आ जाए। बाद लोग कहते हैं जी बादलों पर फरिश्तों की ड्यूटी है तो रिज़्क़ पर जो है वो फलां बुज़ुर्ग की ड्यूटी है। हम कहते हैं ये भी बिला दलील बात है। अगर बादलों पर फरिश्तों की ड्यूटी है तो क्या आप जो बारिश है वो फरिश्तों से मांगते हैं? कभी किसी को देखा है किसी ने कहा यार फरिश्ते बारिश दे? मांगते अल्लाह से हैं। फरिश्तों की ड्यूटी रब लगाए या किसी की लगाए, वो अल्लाह की शान है, या डायरेक्ट करे। लेकिन हमने कब मना है? तो इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया व इज़ा इस्तअनत फ़स्तईन बिल्लाह, जब तुझे मदद की ज़रूरत हो तो अल्लाह से मदद मांगना, अल्लाह के अलावा किसी से मदद न मांगना। और फरमाया कि ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरे ग़ुलाम, बच्चे मेरी बात को तवज्जो सुन। वालम अन्नल उम्मत लव इज्तमअत अला अन यनफ़उका बिशैइन लम यनफ़उका बिशैइन इल्ला मा क़द कतबल्लाहु लका। सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए, सारी दुनिया की ताकतें इकट्ठी हो जाएं, पर मैं तुम्हें नफ़ा पहुंचाना चाहें तो वो नफ़ा नहीं पहुंचा सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। सारी दुनिया मिलकर हमें फ़ायदा पहुंचाना चाहे, नफ़ा पहुंचाना चाहे, कुछ भी नहीं कर सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। वह इसी तरह फरमाया कि अगर इसी तरह वो जमा हो जाएं, वला इन इज्तमऊ अला अन यज़ुर्रुका बिशैइन लम यज़ुर्रुका बिशैइन इल्ला मा क़द कतबल्लाहु अलैक। सारी दुनिया मिलकर तुझे नुकसान पहुंचाना चाहे, वो तेरा थोड़ा सा भी नुकसान नहीं कर सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। ये है वो ईमान जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे और आपको सिखाया है। आज हम कभी अमेरिका के सामने झुकते हैं, कभी भारत के सामने झुकते हैं, कभी उसके सामने कि वो कर्जा दे दे हमारा, हम चल जाएंगे, वो नफ़ा पहुंचा दे हमें नफ़ा हो जाएगा, नहीं मानेंगे तो नुकसान कर देंगे हमारा, कुछ कर देंगे। हदीस पाक में अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाया
کہ جب تک اللہ نہ چاہے کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ ہے مسلمان کی شان، یہ ہے مجاہد کی شان، مسلمان کی شان، ایمان والے کی شان، کہ اللہ کے علاوہ وہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ یہ کیا ہے دنیا کے؟ کچھ بھی نہیں ہے، نہ کچھ کر سکتا ہے، ساری دنیا مل کر ہمیں مارنے کی کوشش کرے، لیکن جب تک اللہ نہ چاہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ کم من فیۃ قلیلۃ غلبت فیۃ کثیرہ، رب تعالیٰ نے فرمایا کتنے تھوڑے لشکر بڑے لشکروں پہ غالب آ جاتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ کسی کے ساتھ ٹکراؤ، لیکن خوف صرف اللہ کا ہے، اللہ کے علاوہ کسی سے کوئی خوف نہیں، نہ ہی کوئی کچھ کر سکتا ہے، ایک ذرہ بھی کوئی نہیں ہلا سکتا اللہ کے حکم کے ساتھ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفعت الاقلام وجفت الصحف، فرمایا جو کچھ ہونا تھا وہ ہوگا، اللہ کے علم میں، اللہ کی چاہت کے، اللہ کے قدرت سے ہوگا، اور قلمیں اٹھا لی گئیں، صحیفے خشک ہو چکے ہیں، یعنی جو لکھا جا چکا ہے وہ لکھا جا چکا ہے۔ تو تم کس سے ڈرتے ہو؟ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرنا چاہیے۔ تو یہ حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بھی تمہیں کسی کوئی چیز مانگنی ہو اللہ سے مانگو، مدد مانگنی ہو تو وہ بھی صرف اللہ سے مانگو۔ اور اس حدیث کے تحت ایک دوسری جگہ پہ کچھ مزید جو ہے وہ تفصیل آئی ہے، اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرنا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر وقت تمہاری مدد کریں گے۔ اور پھر آگے جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جملے ارشاد فرمائے وہ بھی بڑے عجیب تھے۔ فرمایا کہ اے میرے بیٹے، جو تم اللہ کو تعرف باللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدت، فرمایا خوشی میں، خوشحالی میں، آسانی میں، صحت میں اللہ سے ڈرتے رہنا، عبادت کرنا، پھر وہ پریشانی میں بھی تمہاری بات اللہ پاک تمہاری مدد کرے گا۔ اب پیسہ آ جائے، طاقت آ جائے، جوانی آ جائے، عہدے آ جائیں تو اس وقت ہم بن جائیں بدماش، جنرل بن جائیں تو اس وقت ہم بن جائیں قاتل بدماش، حکمران بن جائیں تو قاتل اور بدماش بن جائیں، ظالم بن جائیں، اگر صحت ہو پیسہ ہو پھر تو ہم بدماش بن جائیں، لیکن جب بیمار ہوں، علیل ہوں، غریب ہوں، اور جو ہے بالکل جو ہے مصیبتوں میں ہوں، پھر کہیں اللہ ہماری مدد کر، کبھی بھی نہیں۔ خوشحالی میں اللہ سے ڈرنا ہے، جنرل بن جائیں تب اللہ سے ڈریں، حکمران بن جائیں تب اللہ سے ڈریں، وزیر بن جائیں تب اللہ سے ڈریں، وکیل بن جائیں تب اللہ سے ڈریں، جج بن جائیں تب اللہ سے ڈریں، ایس ایچ او، ایس پی، ڈی ایس پی اور ڈی پی او، سی پی او جو بن جائیں اللہ سے ڈریں، کیونکہ ایک اللہ ہے جس نے تمہارا حساب لینا ہے۔ تو پھر جب تنگ دستی میں بلائیں گے تب اللہ ہماری سن لے گا۔ اب جسیت مند ہو، سب کچھ ہو، پھر تو ہم متکبر ہوں، قاتل ہوں، بےایمان ہوں، چور ہوں، ڈاکو ہوں، ظالم ہوں، جب مریض ہو جائیں پھر کہیں اللہ ہماری مدد کر، کبھی بھی نہیں۔ اور فرمایا جو مصیبت تمہیں پہنچی ہے وہ لکھی جا چکی تھی، کبھی نقصان پہنچا ہے وہ لکھا جا چکا تھا، جو نفع پہنچا ہے وہ لکھا جا چکا تھا، وہ اس نے کبھی ضائع نہیں ہونا تھا، اور مصیبت نے چوکنا نہیں تھا۔ پھر اللہ کے نبی علیہ السلام 3 جملے ارشاد فرمائے، ان النصر مع الصبر، فرمایا صبر کے ساتھ اللہ کی مدد ہے، اور فرمایا جو خوشحالی ہے وہ مشقت، محنت، تکلیفوں کے بعد جو ہے وہ خوشحالی آتی ہے، اور پھر فرمایا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے، جتنی بھی تنگیاں مشکلات آتی ہیں اس کے بعد آسانی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ چیز ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو فرمایا کہ کوئی بھی تمہیں نفع نقصان نہیں دے سکتا سوائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، تو یہ حدیث اساس ہے، اگر ہم ان پر بھی عمل کر لیں تو دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اور جب بھی کوئی چیز مانگنی ہو کس سے مانگیں؟ اللہ سے۔ اللہ کسی کے مانگا ہوا یا ہاتھ اٹھائے ہوئے رد نہیں کرتا، لیکن اگر واپس کر دے، نہ مانے تو نبی کی نہ مانے، مان جائے تو اللہ شیطان کی بھی مان لے۔ شیطان نے نہیں کہا تھا مجھے قیامت تک چھوڑ دیں، اللہ نے کہا جا، حالانکہ اس وقت وہ نافرمانی کر کے کھڑا ہے، اللہ کے علم ہے، لیکن اللہ نے مان لیا، قیامت تک چھوڑ دے دی۔ نوح علیہ السلام ہاتھ اٹھا رہے ہیں، یا بنی ارکب معنا، اے میرے بیٹے میرے سوار ہو جا کشتی پر، نہیں مانا، بیٹا نہیں مانا، پھر اللہ سے دعا کی کہ اللہ یہ تو میرے اہل میں سے، اللہ نے کہا لیس من اہلک، یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ انہ عمل غیر صالح، اس کا عمل اچھا نہیں ہے۔ تو نوح علیہ السلام نبی کے بیٹے کا عمل اچھا نہ ہو، رب اسے غرق کر دیتا ہے۔ اور یہاں تو گدیاں بھی چل رہی ہیں، یہ فلاں کا بیٹا ہے، فلاں پیر صاحب کا پوتا ہے، عمل جیسے بھی ہوں ہم اس کے جو ہے وہ کشامتوں میں لگے رہتے ہیں۔ یہاں نبی کے بیٹے کا عمل صحیح نہیں، رب نے غرق کر دیا، تو یہاں گدیاں چل رہی ہیں۔ دین اسلام کو پھر اس کی وضاحت انشاءاللہ اگلی حدیث میں کریں گے۔ شہزادوں نے اور صاحبزادوں نے دین اسلام کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ دعا یہ ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔